अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट अहमद फवाद। अहम खबरों के साथ आज की व्लॉग में आप खिदमत में हाजिर हुआ हूं। सबसे पहली बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ तो ये है कि ईरान को एक बड़ी मदद आन पहुंची है और ये मदद चीन की है। चीन ने एक अहम 3 स्टेटमेंट जारी कर दी है और अमेरिका को इंतहाई नताइज से खबरदार करते हुए वार्निंग जारी कर दी है और ये कहा है कि नाकाबंदी को हम तोड़ देंगे अगर हमारे जहाज़ों को रोका गया। दूसरी तरफ अमेरिका ने आज फिर से 6 जो चीनी जहाज हैं वो रोक दिए हैं। इस पर कुछ अहम 3 तफसीलात है वो आपके साथ में शेयर करूंगा कि अबनाए हरम्स जो है क्या वो एक खूनी मैदान बनने जा रहा है, और साथ ही साथ ईरान की जानिब से भी अबनाए हरम्स के बाद अब बाबुल मंदीब जो है उसे भी बंद करने का ऐलान कर दिया गया है। सिचुएशन मजीद वर्स जो है वो होती जा रही है, बजाय इसके कि मुज़ाकरात के जरिए मामलात हल हों। और एक तरफ तो मीडिया में ये पोर्ट्रे किया जा रहा है, ये खबरें दी जा रही हैं कि मुज़ाकरात आइंदा हफ्ते होंगे इस्लामाबाद में और फिर उसके बाद दोनों जो वफूद हैं वो इस्लामाबाद में आएंगे। लेकिन दूसरी तरफ मुज्तबा खामनाई जो कि सुप्रीम लीडर हैं इस वक्त ईरान के, उनके एक खास मुशीर जो हैं वो ये बात कर रहे हैं कि जो जंग बंदी है इसमें तोसी बिल्कुल नहीं की जाएगी। और ईरानी मीडिया में ये बात कही जा रही है कि मुज़ाकरात नाकामी की तरफ जा रहे हैं। तो आखिर इस वक्त बैकडोर चल क्या रहा है, और वाकई अगर मुज़ाकरात कामयाबी की तरफ जा रहे हैं तो फिर क्यों अबनाए हरम्स में अमेरिका और ईरान जो है इनके बाद अब जो चीन है वो भी कूद पड़ा है। कुछ आम 3 तफसीलात आपके साथ शेयर करनी है जी। इसके साथ आपको ये खबर भी दूंगा कि बरतानिया ने खुराक की किल्लत के हवाले से एक अलर्ट जो है वो जारी कर दिया है। अब जाहिर सी बात है ये अलर्ट उसी वक्त जारी किया जाता है जब आपको ये मालूम हो या आप ये देख रहे हो कि जो जंग के असरात हैं वो एक तो देरपा हो गई, लेकिन जंग रुकने का कोई जो एक निशान है वो नहीं मिल रहा। तो बरतानिया क्या इकदामात उठा रहा है, इस पर कुछ तफसीलात हैं वो भी आपके साथ में शेयर करूंगा। और सबसे इंपॉर्टेंट, ईरान ने एक और स्टेटमेंट दे दी है और लिबनान वाले मामले से ईरान बिल्कुल पीछे नहीं हो रहा। कोशिश ये की गई कि इसराइल और लिबनान को सालसी का रोल अमेरिका प्ले करके एक टेबल पर बिठा दे और ईरान को इस शर्त से दस्तरबरदार करवाया जाए कि देखें वो तो आपस में मुज़ाकरात कर रहे हैं, अब आप पीछे हो जाएं। लेकिन ईरान इस शर्त से पीछे हटने के लिए तैयार नहीं है और उसे ईरान ने खुद के साथ मंसूब कर दिया है और यह भी बावर करवा दिया है कि लबनान में जंग बंदी का मतलब ईरान में जंग बंदी, यानी कि अगर वहां जंग नहीं रुकेगी तो यहां भी जंग नहीं रुकेगी। इस पर भी कुछ आम 3 तफसीलात हैं। जो ईरानी स्पीकर हैं बाकिर कालीबाफ, उन्होंने इस जंग बंदी के हवाले से बहुत इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट्स जारी कर दी हैं। इस पर भी कुछ तफसीलात हैं वो भी आपके साथ में शेयर करूंगा। सबसे पहले तो जी एक बड़ी खबर आपके साथ में शेयर करता चलूं, और खबर यह है कि कल ट्रंप ने एक ट्वीट किया था। उस ट्वीट में उन्होंने कहा था कि हम जो अबनाए हरम्स में हमने नाकाबंदी की है, इस नाकाबंदी को हम खत्म कर रहे हैं और इससे चीन बड़ा खुश होगा क्योंकि वो ज्यादातर तरसील के लिए इस रस्ते को इस्तेमाल करते हैं और ईरान की 90% जो तरसील है वो इसी रस्ते से होती है, उसकी मैशत 90% इसी रस्ते पर डिपेंड करती है। और इसके बाद एक खुशी की लहर भी इसलिए दौड़ी कि चले अब जो एक टकराव देखा जा रहा था अमेरिका और ईरान, 2 बड़ी ताकतों के दरमियान, शायद उस टाकरे से हम बच गए हैं। लेकिन अचानक से जो चीज़ें हैं वो रिवर्स हुई और वाकई में ट्रंप की अब किसी भी स्टेटमेंट के ऊपर एतमाद नहीं आता। अगर वो जंग बंदी की भी स्टेटमेंट दे देना फिर भी उनके ऊपर अब एतमाद नहीं आएगा कि एक टाइम पर वो जंग बंदी की स्टेटमेंट दे और साथ ही अगले दिन वो कह दें कि नहीं जंग तो जो है वो जारी है। अब देखें अबनाए हरम्स पर जो नाकाबंदी है इसे कल खुद ट्रंप ने ऐलान किया कि ये हम खोलने जा रहे हैं और चीन अपनी जो तिजारत है, जो तरसील है वो जारी रखे। लेकिन आज क्या हुआ, आज स्टेटमेंट आती है जी कि जो नाकाबंदी है वो कायम रहेगी और नाकाबंदी अभी भी मौजूद है। बल्कि खबर ये आती है जी कि अमरीकी बहरी ने चीनी जहाज़ों को वहां से वापस मोड़ा है। तकरीबन आधा दर्जन के करीब वो जहाज थे जिन्हें अमरीकी बहरिया ने वहां से वापस भिजवाया है और वापस उन्हें भिजवाया है ईरान की तरफ, क्योंकि जो तरसील थी तेल की वो ईरान से जो चीन है वो इसी रास्ते के जरिए कर रहा होता है। अब नाज़रीन कल स्टेटमेंट क्या दी गई और फिर उसके बाद आज जो इकदाम है वो बिल्कुल उसके बरक्स किया गया। अब नाज़रीन आते हैं चीन की तरफ। चीन ने जी अपने जहाज़ों को इस तरह से वापस लौटाने पर अब बहुत सख्त जो स्टेटमेंट है वो दे दी है, नाकाबंदी तोड़ने का ऐलान कर दिया और अमेरिका को
संगीन नताइज भुगतना होंगे, ये स्टेटमेंट अब चीन की जानिब से जारी हो चुकी है। पहले तो चीन ने बड़ी सॉफ्ट और सिफारती लैंग्वेज यूज की कि भाई मुदाखलत ना की जाए, हमारे उनके साथ ट्रेड है, हमारे जो जहाज हैं वो तेल की तरसील के लिए वो रास्ता इस्तेमाल करते हैं, तो इसलिए बेहतर ये होगा कि अमेरिका इस मामले में मुदाखलत ना करे और हमारी साइड पर वो ना आए। लेकिन इसके बावजूद जो अमेरिका है वो बिल्कुल भी नहीं माना और उसने आज जो जहाज है वो फिर भी रोके, इवन के ट्रंप ने स्टेटमेंट भी दी। अब चीन की जानिब से क्या स्टेटमेंट सामने आती है? चीन ने ये कहा है जी, एक तो उन्होंने अमेरिकी नाकाबंदी को तोड़ने का ऐलान कर दिया है इन जहाजों को रोके जाने के बाद। दूसरा, चीन ने ये कहा है कि हम अपने मफादात के तहत जो फैसले हैं वो करेंगे, हम ये नहीं देखेंगे कि भाई इस वक्त दुनिया में क्या चल रहा है, हमारा मफाद क्या, और हमारा मफाद ये है कि ये रास्ता हमारे लिए खुला होना चाहिए और हमारे जहाज़ों की जो तरसील है वो इस रास्ते से होनी चाहिए। फिर चीन ने यह कहा है जी कि हम किसी का भी जो दबाव है वो कबूल नहीं करेंगे और किसी की भी पाबंदी को भी कबूल नहीं करेंगे। कुछ देर पहले अमरीकी जो तर्जुमान है उनकी जानिब से एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई और उसमें ये कहा गया कि अगर जो चीन है उस पर जो उसने अगर ईरान के जो ट्रांजैक्शंस हैं, बैंकिंग ट्रांजैक्शंस, उसके लिए अपने अकाउंट्स यूज किए तो हम चीन के ऊपर पाबंदियां लगाएंगे। तो साथ ही फिर चीन की ये स्टेटमेंट आती है कि हम किसी भी पाबंदी के उसमें नहीं आएंगे और ना ही हम किसी के दबाव में आएंगे। और फिर आखिर में सबसे इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट ये दी कि हमारे जो जहाज हैं वो गुजरेंगे, अब नाए हरम्स का रास्ता इस्तेमाल करेंगे, वहां से वो गुजरेंगे और अगर हमारे जहाजों को किसी ने रोका तो उन्हें जो नताइज हैं वो भुगतना पड़ेंगे। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट जारी कर दी गई है और इसमें तमाम सवालों के जवाब भी दे दिए गए हैं अमेरिका को कि आप पाबंदियों की बात करते हैं, हम आपकी कोई पाबंदी को नहीं मानते, आप दबाव की बात करते हैं, हम आपके किसी दबाव को जो है वो नहीं मानते, और अगर दुनिया हमारे ऊपर दबाव डालेगी कि चीन और अमेरिका आमने सामने ना आए, हम उस दबाव को भी कबूल नहीं करते। क्यों? क्योंकि हम अपने मफादात को देखेंगे, अपने मफादात को हम प्रोटेक्ट करेंगे और हमारे जहाज आप रोक रहे हैं, अब आपको जो नताइज हैं वो भुगतना पड़ेंगे। ये चीन ने बहुत बड़ी जो स्टेटमेंट है वो दे दी और इस स्टेटमेंट से अब यही जाहिर होता है कि चीन इनिशियल तौर पर तो यही देखेगा कि अब नाए हरम से अपने जहाज गुजारने के लिए अपनी बहरिया जो है वो उसका यूज करेगा। अगर अमेरिकी बहरिया उसे रोकने की कोशिश करती है तो फिर वहां पर घुमसान की जो जंग है ना वो होने जा रही है और इसमें ईरान की एक बड़ी मदद ऐसे छुपी है कि ईरान को फिर अपने साथ एक इत्तेहादी इस तरह से मिल जाएगा जो उसके साथ लड़ने वाला होगा। अब नाए और साथ ही साथ ईरान ने भी बल्कि एक बड़ा ऐलान कर दिया है जिसने अमेरिका को मजीद तन्हाई की तरफ धकेल दिया है और ईरान की जानिब से ये ऐलान किया गया है कि हम मजीद जो 3 रास्ते हैं जिसमें बम्बुल मंदीब जो है वो भी शामिल है, इसे भी बंद कर देंगे। क्या ईरान ने स्टेटमेंट दी है जी, क्या वार्निंग दी है? वो कहते हैं अगर नाकाबंदी जारी रही तो हम खलीज फारिस, खलीज ओमान और बहराए अहमर को बंद कर देंगे। हम अपनी खुदमुख्तारी पर हर कीमत खुदमुख्तारी का हर कीमत पर दिफा करेंगे। तो ये ईरानी जो फौजी तर्जुमान है उनकी जानिब से ये बहुत बड़ी जो स्टेटमेंट है वो दे दी गई है। अब नाज़रीन, एक तरफ ये मामला चल रहे हैं, दूसरी तरफ जंग बंदी के मामला चल रहे हैं, मुज़ाकरात के मामला चल रहे हैं। तो ओवरऑल एक तो मीडिया की जानिब से भी कुछ जो चीजें हैं वो दी जा रही हैं कि इस्लामाबाद में अब दोबारा जो मुज़ाकरात हैं वो अगले हफ्ते होंगे, लेकिन दूसरी तरफ जो सिचुएशन है वो तो बिल्कुल इसके बरअक्स है और फिर ईरानी मीडिया जो है वो तो बिल्कुल ही कुछ मुख्तलिफ जो बातें हैं वो रिपोर्ट कर रहा है और ईरानी जो आला हुकाम है उनकी जो स्टेटमेंट्स हैं वो भी बड़ी मुख्तलिफ हैं। तो इसका मतलब ये है कि जो मुज़ाकरात हैं, अगर पहले तो सबको ये उम्मीद है, दुआ को भी है कि मुज़ाकरात कामयाब हो, दुनिया इस क्राइसिस से निकले, क्योंकि जितना ये लंबा होता जाएगा मजीद तबाही की तरफ ओवरऑल ये सारा जो खित्ता है वो धकेला जाएगा। लेकिन अगर हम फैक्ट्स को देखें, हकीकत को देखें तो चीज़ें तो हमें मुख्तलिफ जो है वो नज़र आ रही हैं। इसी तरह से ईरान के बड़े एक इंपॉर्टेंट लीडर हैं, उनकी मैं आपको स्टेटमेंट भी जो है वो बताता हूँ जी। ये ईरानी रहबरे आला के मशीर हैं, यानी कि ईरानी रहबरे आला मुश्तबा खामनाई, उनके मशीर मोहसिन रज़ाई, उन्होंने ये स्टेटमेंट दी है और वो ये कहते हैं कि मैं जंग बंदी में तोसी के हक में नहीं हूँ। मजीद उन्होंने कहा कि हम अब नाए हरम्स इस वक्त तक नहीं खोलेंगे उस वक्त तक नहीं छोड़ेंगे जब तक हमारे हकूक मुकम्मल तौर पर तस्लीम नहीं किए जाते। ईरान के जो मजमाए तशखीसे मसलहत निज़ाम के रुकन मोहसिन रज़ाई जो हैं उनकी जानिब से इनका वो बता रहे हैं जी कि एक साबिक वो कमांडर इन चीफ जो है वो भी रह चुके हैं और इन्होंने ईरान के अंदर खबर रसा इदारों को दिए गए एक इंटरव्यू में ये कहा कि अमरीकी मुसलसल जंग से खौफजदा हैं।
جبکہ ہم ایک طویل جنگ کے لیے پوری طرح سے تیار ہیں اور اس کا بھرپور تجربہ رکھتے ہیں۔ انہوں نے مزید اپنے انٹرویو میں یہ بھی کہا کہ صدر ٹرمپ اور امریکی وزیر جنگ کے بیانات کا انہوں نے اسے کوٹ کیا اور کہا کہ اگر ایرانی بحریہ تباہ ہو چکی ہے تو پھر امریکہ ابنائے حرم سے گزرنے کی جرات آخر کیوں نہیں کرتا۔ تو یہ ان کی جانب سے ایک بہت بڑی جو سٹیٹمنٹ ہے وہ دے دی گئی ہے۔ پھر امریکہ میں موجود جو ایرانی میڈیا ہے، ایرانی میڈیا کے جو حلقے ہیں وہ بھی یہ اس چیز پر سوال اٹھا رہے ہیں اور یہ تجزیہ دے رہے ہیں کہ جو مذاکرات ہیں وہ آخر ناکام کیوں ہو رہے ہیں۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور اس کی مذاکراتی ٹیم اور ان کے سہولت کاروں نے لگتا ہے کہ سابق CIA تجزیہ کار کی کوئی جو کتاب ہے وہ پڑھی ہے یا ایران سے ریلیٹڈ کوئی انہوں نے جو تحریر ہے وہ نہیں پڑھی، اس لیے ایران میں انہیں جو مختلف تجربہ ہے وہ ہو رہا ہے۔ وہ یہ کہتے ہیں جی کہ اگر انہوں نے ایران سے ریلیٹڈ کوئی کتاب پڑھی ہوتی تو انہیں یہ معلوم ہوتا کہ ایرانی جو ہیں وہ سرنڈر نہیں کرتے اور ایرانی سرنڈر کرنے کا کبھی سوچ بھی نہیں سکتے۔ انہوں نے مزید اس میں یہ کہا جی کہ یہ ایرانی احساس تفاخر ہے جو ہزاروں سالوں کی تاریخ، تہذیب اور تمدن کی وجہ سے پیدا ہوتا ہے۔ پھر اس میں مطلب ہے کہ کسی مطلب ہے کہ شیعہ مذہب کے مزاحمتی افکار بھی شامل ہو گئے ہیں۔ تو یہ جی وہاں پر وہ سٹیٹمنٹس جو ہے وہ دے رہے ہیں۔ پھر آگے چل کر وہ یہ بھی بات کرتے ہیں کہ ایسی قوم کے ساتھ مذاکرات دھمکی کی فضا میں نہیں ہو سکتے۔ آپ ایران کا مکمل سمندری محاصرہ کر کے ایرانیوں کے ساتھ مذاکرات نہیں کر سکتے، وہ آپ کی جائز شرائط بھی ماننے سے انکار کر دیں گے۔ یہ ہیں بنیادی وجوہات کہ مذاکرات خطرے میں پڑ گئے ہیں اور امریکی پیغام رساں کو ہو سکتا ہے ایران سے تہ دست واپس جانا پڑے، کیونکہ ایک وفد بھی وہاں پر موجود ہے جو امریکہ نے جو پیغام دیا ہوا ہے وہ ایران کو پہنچا رہے ہیں۔ تو آپ دیکھیں پہلا فیز ہوا، پہلے فیز میں پوزیٹیو چیزیں یہ سامنے آئیں جی کہ بہت سارے معاملات طے ہوئے ہیں، لیکن ابھی مزید سیکنڈ فیز بھی ہونا ہے، رابطے میں ہیں دونوں ممالک، لیکن ساتھ ہی امریکہ نے جو محاصرہ ہے وہ کر لیا۔ تو اب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ مذاکرات تو اب خطرے میں پڑ گئے ہیں، مذاکرات کہاں کامیاب ہو رہے ہیں، اور اگر کوئی وفد بھی آیا ہے تو ان کو بھی شاید کوئی پوزیٹیو جو ڈیولپمنٹ ہے وہ نہ ملے۔ اور اب آپ دوسری طرف دیکھیں تو اسلام آباد میں اگلے ہفتے کے لیے جو مذاکرات ہیں وہ ہونے ہیں، یہ خبریں بھی سامنے آ رہی ہیں، دونوں امریکی اور ایرانی وفود بھی آئیں گے۔ چلیں بالفرض ہم یہ مان بھی لیتے ہیں کہ ٹھیک ہے دونوں جو وفود ہیں وہ آئیں گے، لیکن جو اس وقت ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں، کیا ان ڈیولپمنٹس کو سامنے رکھتے ہوئے ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ مذاکرات کامیابی کی طرف جائیں گے، یا وہی ہوگا جو پہلے فیز میں ہوا، چیزیں ڈسکس ہوں گی، اس کے بعد جو ہے وہ کوئی حتمی نتیجے پر نہیں پہنچ پائیں گے اور پھر اس کے بعد واپسی جو ہے وہ دونوں وفود کی ہو جائے گی۔ تو یہ اس وقت اوورال خطے کی جو صورتحال ہے وہ بنتی جا رہی ہے، اور امریکہ ایران کی طرف سے بھی جو سچویشن ہے وہ کلیئر کر دی گئی ہے، اور چین بھی اب اس سارے معاملے میں کود پڑا ہے، اور چین کا اس سارے معاملے میں آنا یہ جو ہے وہ اور بھی زیادہ خطرناک ہے۔ پھر اسی طرح سے جی برطانیہ اس سارے معاملے کو کیسے دیکھ رہا ہے اس پر بھی آپ خبر میں آپ کے ساتھ پہلے شیئر کر دیتا ہوں جی، پھر آپ کو اندازہ ہوگا کہ اوورال جو دنیا ہے وہ اس جنگ کے حوالے سے کیا دیکھ رہی ہے، یا وہ یہ کیوں سمجھ رہی ہے کہ یہ جنگ اتنی جلدی رکنے والی نہیں ہے۔ اب ہوا یہ جی کہ برطانیہ کو اس موسم گرما میں خوراک کی قلت کا سامنا ہو سکتا ہے اگر ایران سے متعلق تنازع جاری رہتا ہے۔ حکام نے خبردار کیا ہے کہ ابنائے حرم میں کسی بھی رکاوٹ کے باعث کاربن ڈائی آکسائیڈ کی فراہمی متاثر ہو سکتی ہے، جو خوراک کی پیداوار، پیکیجنگ اور مشروبات بنانے کے لیے نہایت ضروری ہے۔ تو وہاں پر اس اینگل سے سوچا جا رہا ہے کہ جو ایران اور امریکہ والا یہ سارا جو تنازع ہے یہ اگر جاری رہتا ہے تو وہ یہ بھی تو کہہ سکتے ہیں کہ مذاکرات ہو رہے ہیں تو یہ ختم ہو جائے گا، اس لیے اس اینگل سے سوچنے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن وہ صرف اسی اینگل سے سوچ رہے ہیں، جنگ بندی کے اینگل سے نہیں سوچ رہے، وہ اینگل سے سوچ رہے ہیں کہ تنازع جاری رہتا ہے، یعنی کہ جو ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں ان کو بھی یہ سمجھ میں آ رہا ہے کہ یہ جو معاملہ ہے یہ اتنا آسانی سے ختم ہونے والا نہیں ہے۔ اس کے نتیجے میں چکن اور دیگر جو گوشت وغیرہ ہے اور گیس والے جو مشروبات جیسی اشیاء ہیں ان کی کمی ہو سکتی ہے، تاہم مکمل طور پر خوراک ختم ہونے کا خدشہ نہیں، بلکہ دکانوں میں اشیاء کی جو اقسام ہیں وہ کم ہو سکتی ہیں۔ یہ دی ٹائمز جو ہے اس کی جانب سے یہ رپورٹ چیزیں کی جا رہی ہیں۔ پھر اسی طرح سے جی ایک اور بڑی جو ڈیولپمنٹ ہے وہ یہ ہوئی ہے کہ امریکی جو افواج ہیں وہ مکمل طور پر شام سے جو ہے وہ نکل گئی ہیں، یہ بھی بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے۔ خبر یہ ہے کہ امریکہ نے شام میں اپنی فوجی موجودگی ختم کر دی، آخری قافلہ
جو ہے وہ روانہ ہو گیا ہے، جبکہ کنٹرول اب شامی افواج کو منتقل کیا جا رہا ہے۔ یوں 2013 سے جاری امریکی زمینی موجودگی کا جو اختتام ہے وہ ہو گیا ہے، یعنی کہ شام سے امریکہ نے اپنی جو ساری موجودگی ہے وہ ختم کر دی، اور ہو سکتا ہے کہ اب جو سارا فوکس ہے وہ اسی طرح سے ایران کی جانب جو ہے وہ ہو جائے گا۔ نیکسٹ معاملہ یہ ہے کہ مذاکرات میں ایک شرط لبنان میں جنگ بندی کے حوالے سے بھی تھی۔ اس کو انیشل ایسے ٹیکل کیا گیا کہ اسرائیل اور لبنان دونوں جو وفود تھے وہ امریکہ میں اکٹھے ہوئے، امریکہ نے ثالثی کرائی، لیکن اس میں صرف اتنا ہی ہوا کہ دونوں جانب جو شرائط تھی وہ ایک دوسرے کو پہنچائیں گی، باقی کوئی اس میں ڈیولپمنٹ نہیں ہو سکی۔ اب اس چیز کو ایسے ایران کے سامنے رکھا گیا کہ دیکھیں وہ تو مذاکرات وہاں پر ہم کروا رہے ہیں، وہ معاملہ آپس میں خود دیکھ لیں گے، تو آپ جو ہے وہ اس چیز سے پیچھے ہو جائے، آپ اس شرط کو چھوڑ دیں۔ لیکن ایران نے یہ اب کلیئر کر دیا ہے، یہ بھی ایران کی جانب سے سٹیٹمنٹ سامنے آ گئی ہے، اور یہ ایرانی پارلیمنٹ کے جو سپیکر ہیں باقر کالیباف، انہوں نے یہ سٹیٹمنٹ دی، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ لبنان میں جنگ بندی اتنی ہی اہم ہے جتنی ایران میں، یعنی کہ جب تک لبنان میں مکمل طور پر جنگ بندی نہیں ہو جاتی، سیز فائر نہیں ہو جاتا، تب تک اس کا مطلب وہ بھی اتنی ہی ہمارے لیے اہمیت کی حامل ہے جتنی ایران کے اندر ہے۔ کیونکہ مذاکرات تو ٹھیک ہے چل رہے ہیں برائے نام، فی الحال آپ اس کو کہہ سکتے ہیں، لیکن ساتھ ہی ساتھ یہ ہو رہا ہے کہ لبنان پر جو حملے ہیں وہ بھی ہو رہے ہیں۔ تو حملے ہونے کا مطلب یہ ہے کہ جنگ بندی تو پھر نہیں ہوئی، آپ مذاکرات کے دوران جو حملے ہیں وہ کر رہے ہیں، اور پھر اگر ایران کے ساتھ معاملات طے ہو جاتے ہیں اور آپ ان کو یہ شرط منوانے میں کامیاب ہو جاتے ہیں کہ ٹھیک ہے لبنان کے معاملے سے آپ پیچھے ہو جائیں، تو ایران ایک مرتبہ پیچھے ہو جاتا ہے، اور پھر دوبارہ جب وہاں پر اٹیکس ہوتے ہیں تو پھر ایران دوبارہ کیسے جو ہے وہ آ سکتا ہے کہ دیکھیں اب جو ہے وہ ہم جنگ بندی نہیں کرتے، کیونکہ امریکہ کے ساتھ تو اس کے معاملات طے ہو چکے ہوئے ہوں گے۔ لیکن پھر یہاں پر یہ بھی ہے کہ امریکہ محاصرہ کر کے اپنی مرضی کی جو شرائط ہے وہ منوانا چاہ رہا ہے، اور ایران نے یہ کلیئر کر دی کہ آپ کی مرضی کی شرائط جو ہیں وہ ہم نہیں مانیں گے۔ تو امریکہ کی طرف سے مسلسل دباؤ آ رہا ہے، لیکن دوسری طرف ایران جو ہے وہ بھی ڈٹا ہوا ہے، وہ بھی جمع ہوا ہے کہ بھئی آپ کی جو شرائط ہیں، ایسا نہیں ہوگا کہ آپ کی شرائط ہم مانیں، اب تو بلکہ ہمارے ہاتھ میں وہ ایٹم بم آ گیا اپنائے حرمز کی صورت میں، اور اس پہ ہمارا کنٹرول ہے، اور یہ معلوم ہو چکا ہے ایران کو کہ وہ کتنا زیادہ اہمیت کا حامل ہے، اس لیے وہ اپنی بڑی جو شرائط ہیں وہ منا کر ہی چھوڑیں گے۔ بلکہ اس ناکہ بندی پر جو امریکہ نے کی ہے، اس پر یو اے ای، سعودیہ، قطر، دیگر خلیجی ممالک کی جانب سے بھی امریکہ پر پریشر آ رہا ہے کہ یہ جو ناکہ بندی ہے آپ ختم کریں۔ اب ناظرین یہاں پر امریکہ تنہائی کا شکار اس طرح سے ہو چکا ہے کہ ایک طرف خلیجی ممالک امریکہ کے ساتھ اگینسٹ کھڑے ہو گئے ہیں کہ ناکہ بندی ختم کرے، اوپر سے جو چین ہے وہ بھی واضح جو اعلانات ہیں وہ کر رہا ہے، ایران کے ساتھ ویسے ہی جو معاملہ ہے وہ چل رہا ہے، اور دیگر جو کچھ ایشیائی ممالک کے حوالے سے بات کی جائے تو اس میں بالکل پاکستان کا ثالثی کا رول تو ہے، لیکن پاکستان بھی یہ کبھی نہیں چاہے گا کہ یہ جو ناکہ بندی ہے یہ رہے اور جو کلیش ہے وہ ہو، کیونکہ اثرات جو پاکستان میں دکھ رہے ہیں، جو معاشی تباہی کی طرف جو چیزیں ہیں وہ جا رہی ہیں، مہنگائی، ایون کہ لوڈ شیڈنگ جو ہے وہ ابھی سے ہی اتنی زیادہ شروع ہو چکی ہے کہ ایک گھنٹے کے بعد ایک گھنٹے کی جو لائٹ ہے وہ جا رہی ہے، اور ایک گھنٹے کے بعد ایک گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے۔ تو یہاں پر جو معاملات ہیں اس حد تک جو معاملات ہیں وہ جا چکے ہیں، اور ابھی تو آپ یوں سمجھیں کہ جب چیزیں مزید وسط سائٹ پر جائیں گی تو پھر یہاں پر کیا جو حال ہے وہ ہونا ہے، پھر انرجی سیکٹر کا جو ہے وہ کیا ہونا ہے۔ تو یہ جی آج کچھ عام ترین تفصیلات تھیں، اس حوالے سے مزید جو بھی چیزیں ہوتی ہیں آپ ساتھ میں شیئر کرتا رہوں گا۔ آج کی ولاگ سے اتنا ہی، رائے کا اظہار کیجیے گا، ویڈیو اچھی لگے تو سبسکرائب چینل کیجیے گا۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔